बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़ी अहम ख़बरें हैं, सियासी भी और अदालती भी, उस पर बात करने जा रहे हैं। बजट के असरात जो है वो मुरतब होना शुरू हो जाएंगे बहुत जल्द, चूँकि बजट अनाउंस होने के बाद जो है वो मुख्तलिफ़ तबक़ात की जो है वो ख़बरें आ रही हैं और उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। आवाम को रिलीफ़ मिलना था, लेकिन आवाम का कहना है कि उन पर बोझ मज़ीद डाल दिया गया है। टैक्स नेट बढ़ाते हुए जो है वो आवाम को इतना उस पर बोझ डाल दिया गया कि वो जो सैलरी पर्सन हैं वो तो बिल्कुल ही जो है वो सिर्फ टैक्स ही देंगे, घर कुछ नहीं लेके जाएंगे, उनका कहना है। दूसरा एक बड़ा अहम फैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इद्दत केस में कि उसका इद्दत केस के जो फैसला है वो 1 माह के अंदर किया जाए। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म आज सामने आया है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब से भी मुलाकातें शुरू हो गई हैं, हुकूमत की वज़ीर-ए-आज़म की भी जो है मुलाकात। और फिर अगर हम देखें तो तहरीक-ए-इंसाफ ने जो मुज़ाकरात की पेशकश कबूल की है या मुज़ाकरात के लिए आमादी का इजहार किया है, तो उन्होंने तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन ने महमूद खान अचकज़ई को नामज़द किया है कि वो मुज़ाकरात करें। फिर सवाल ये उठ रहा है कि क्या महमूद खान अचकज़ई जो मुज़ाकरात करेंगे या कोई फ़ैसला करेंगे तो उनके पास मैंडेट कितना है कि उनका फ़ैसला तस्लीम किया जाएगा। ये सारे इश्यूज़ हैं, इन पे बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ आज मौजूद होंगे शौकत बसरा साहब, तहरीक-ए-इंसाफ से तल्लुक़ है। शौकत भाई शुक्रिया। बैरिस्टर आमिर हसन साहब जो है हम लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं पीपल पार्टी से। आमिर साहब आपका शुक्रिया। और इख्तियार वली साहब ने ज्वाइन किया मैं इस्लामाबाद स्टूडियो में, मुस्लिम नून से तल्लुक़ है। इख्तियार भाई आपका शुक्रिया। इख्तियार भाई आपकी तरफ आऊँगा। प्लीज़। आपने बजट अनाउंस कर दिया और अवाम की जो है वो रिलीफ तो क्या मिलना था, हर बंदा चीख रहा है कि जी हमें रिलीफ क्या, हम पे टैक्सों का जो है वो बोझ डाल दिया गया। और जो स्लैब आपने बनाई हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, उसमें तो हर बंदा जो है वो चाहे कोई प्राइवेट मुलाजम है, चाहे जहाँ भी काम कर रहा है, उसकी तो चीखें निकल गई हैं। सर थैंक यू वेरी मच जावेद भाई। मैं आपकी बजट पे कुछ इस तरह मैं आपको रिस्पॉन्ड करूँगा आपके सवाल को कि सबसे पहले तो बजट को आप इस तनाजुर में देखें, बल्कि पाकिस्तानी कौम इस तनाजुर में देखें कि हम बैंकरप्सी से, डिफ़ॉल्ट होने से, वरना आज से कुछ अरसा पहले आप देख लें तो ये तहरीक-ए-इंसाफ जब हुकूमत में थी और हुकूमत से निकाली गई अदम एतमाद के ज़रिए, ये लोग कहते थे कि अब पाकिस्तान दिवालिया होगा और पाकिस्तान अब सोमालिया बनेगा। शेख रशीद की स्टेटमेंट्स याद करें जो कहता था कि इतनी माइनिंग हमने बिछाई है कि ये लोग सरवाइव नहीं कर पाएंगे। हम क्या सरवाइव करें, पाकिस्तान की सर्वाइवल की बात थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप कह सकते हैं, पूरी कौम ये बात कह सकती है कि पाकिस्तान बैंकरप्सी से, दिवालियापन से, श्रीलंका बनने से और सोमालिया बनने से, उस फेज से वो निकल आया। अब आते हैं टैक्सेशन पर। सबसे पहले मैं ये आपको बताऊं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, मियां नवाज शरीफ की क़ियादत और शहबाज शरीफ साहब की टीम, उन्होंने ये फैसला किया है कि कम से कम टैक्स लगाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और रिलीफ दिया जाए। मौजूदा नामसाद हालात में इसमें जितना कुछ हो सकता था हमने किया है। और इस बजट का सबसे जो जिसको सेलिएंट फीचर्स आप कह सकते हैं वो ये है कि अब आपका जो पाकिस्तान है, जो आपका मुल्क है, अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने पैरों पर खड़ा होने, एक लंबे अरसे के बाद, एक बड़े गैप के बाद, बड़ी खाई में गिरने के बाद पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा होने जा रहा है, जिसको कह सकते हैं आप कि हम खुद इन्हिसारी की तरफ ये हमारा पहला उठता और बढ़ता हुआ कदम होगा। ठीक है। तनख्वाहों पे आपने जिक्र किया, 50,000 रुपए की जो इनकम है जिसकी, उस पर कोई टैक्स नहीं है। लेकिन अगर 1 लाख रुपए का टैक्स हो तो उस पर 2,500 रुपए का टैक्स मेरे ख्याल में वो कोई इतना काउंट भी नहीं होता। आई नो कि लोगों को टैक्स अगर आप 500 रुपए भी लगाएं या 5,000 भी लगाएं उनको प्रॉब्लम होती है, लेकिन कोई मुल्क, सर जो टैक्स नेट में है नहीं, सर जो लोग टैक्स नेट में है नहीं उन्हें कैसे लाएंगे? हाँ, ये अब जो आपके इंडस्ट्रियलिस्ट टैक्सिंग दे रहा है, आपके जो बाकी लोग टैक्सिंग दे रहे हैं, फिरते हैं लैंड क्रूजर में और टैक्स नाम का नहीं है। उसके लिए कल वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई है, मैं खुद उस स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर भी हूँ।
اس کے بابت ہماری پرسوں میٹنگ بھی ہوئی. کل رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں ہی از دا چیئرمین آف دا کمیٹی, اور اس میں یہ ہم نے دیکھا کہ پاٹا کا جو ہمارا ایریا ہے وہ بالکل ٹیکس نیٹ سے آؤٹ ہے, اس کو بھی ٹیکس نیٹ میں لا رہے ہیں, وہاں سے بھی ٹیکسیشن شروع ہوگی, انڈسٹریز بھی ٹیکس دیں گی, جو گاڑیاں ہیں ان رجسٹرڈ ہیں وہ بھی ٹیکس دیں گے, جو دکاندار ہیں ریٹیلرز ہیں وہ بھی ٹیکس دیں گے. تو آپ سمجھ لیں کہ پاکستان کی جو اکانومی کی ایک ڈائریکشن سیٹ کرنی تھی, میرے خیال میں سمت کا تعین ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, سمت کا تعین ہو گیا. اب کم از کم ہر بڑھتا ہوا قدم, ہر گزرتا لمحہ آپ یہ اطمینان آپ کو ہوگا کہ ہم درست سمت میں جا رہے ہیں. پہلے تو معاملہ یہ تھا کہ جانا ہم نے پنڈی تھا. بسرا صاحب ہنس رہے ہیں, مسکرا رہے ہیں کہ سمت جو ہے وہ کس طرف جا رہی ہے. بسرا صاحب کی مسکراہٹیں جو ہے نا, یہ اللہ اس کو سلامت رکھے, یہ رہیں گی, اور ان کی مسکراہٹ یہ اس کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ بات تو سچ ہے, ہاں جو میں کہہ رہا ہوں, مگر بات ہے لیکن ماننی میں نے کوئی نہیں ہے. اچھا, جو پچھلا والا پروگرام تھا اس میں یہ تھا کہ جانا اپنے پنڈی کی طرف تھا, اور رخ آپ کا جو تھا وہ افغانستان کی طرف. چلیں بسرا صاحب, آپ کو کوئی ریلیف نظر آ رہا ہے کہ پبلک کو کوئی ریلیف ملا ہے, یا جو سمت اختیار بھائی کہہ رہے ہیں کہ سمت درست سمت میں ہم چل پڑے ہیں؟ جاوید بھائی, ابھی وہ کہتے ہیں نا اللہ الحق ہے, سچ منہ سے نکل ہی جاتا ہے. انہوں نے کہا بات تو سچ ہے, وہ اگلا فکرہ روک کے بات ہے رسوائی کی. دیکھیں گزارش یہ ہے, میں نے کہا آپ یقین بات تو سچ ہے, لیکن میں نے ماننی نہیں ہے. ہم یہاں پر بیٹھے ہنس رہے ہیں, ہم لوگوں کی غربت کا مذاق اڑا رہے ہیں, مہنگائی, بے روزگاری, حالت یہ ہے. اب تو صرف یہ رہ گیا کہ جو لوگ مرتے ہیں نا ان کے اوپر بھی ٹیکس لگا دیا ان لوگوں نے. کپڑا جو کفن ہم لیتے ہیں نا اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے. حالت یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا بجٹ آئی ایم ایف کے نمائندے نے پیش کیا, اور ان کو اس بات سے کیا تعلق؟ دیکھیں, پریشانی ان لوگوں کو ہوتی ہے جو عوام کے نمائندے ہوتے ہیں, جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہم فارم 47 کے نمونے ہیں, ہم ہاریں جیتیں, ہمیں تو فارم 47 مل جانا ہے. کیونکہ وہ میاں نواز شریف ان کا سٹالورٹ تھا نا, سب سے بڑا لیڈر تھا, جس کو بڑا ہار سنگار کر لے کر آئے تھے. سر میں گزارش پوری کر رہا ہوں. نواز شریف کی دیوتا میری مال لوٹ کے باہر لے گئے. بات نہیں لوٹ بات تو کرنے آپ لوگ کھا اچھا آپ ٹرن پہ بات کر لیجئے گا نا. نواز شریف کا اس میں میں بتاتا ہوں نا, نواز شریف کو کس طرح بیچ میں بیکاز یہ غلط بات میں بتاتا ہوں کیوں, میں بتاتا ہوں نا. میں پھر بات کہیں اور آپ لے جائیے گا, میں لے جاؤں. آپ اپنے ٹرن پہ یہ آج کی مہنگائی یہ دیکھیں, آپ کے لیڈر کی وجہ سے, یہ دیکھیں, یہ آپ کے پونے 4 سال کی وجہ سے. یہ تو ٹاک شو نہیں ہے, یہ تو پھر یہ سمجھ آپ irrelevant اسٹیج شو ہے. میں نے بجٹ کو نواز شریف جڑا ہے ایتھوپیا دا صدر پارٹی دا, کس پارٹی کی یہاں پہ حکومت ہے؟ نواز شریف کی پارٹی کی حکومت ہے نا. بے شک وہ چوری کی ہے. اچھا بات کرنے دینا, چوری آپ خود چور ہیں. اچھا گزارش یہ دیکھیں نا, آپ کا لیڈر چور, آپ کی پوری جماعت چور ہے. اس کا مطلب یہ ہے آپ پہ چوری کی کیسز چل رہے ہیں. جب آپ کے پاس آپ تو ملک ریاض کے ترجمان بیٹھے ہیں. دیکھیں میں کیا کروں, آپ بحری اکاؤنٹ کے ترجمان جب دلیل نہیں ہے, آپ دلیل سے نہیں, اور مجھے پتا ہے میں گند پہ پتھر ماروں گا میرے کپڑے خراب ہوں گے, میں نہیں ماروں گا, میں نہیں ماروں گا. دلیل سے بات آپ اپنے ٹرن پہ بولیے گا جو مرضی کہیے گا. یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی سے بولے جائیں گے اور میں ادھر بیٹھا ہوں گا. نیور, کبھی بھی نہیں. آپ بات دلیل سے کریں گے تو میں سنوں گا. ایسٹ انڈیا کمپنی نمائندے نے, عوام دے نمائندے نہیں ہے, یہ بتائیں نہیں کرتے. یہ مکتی بانی بات تو کرنے دے, یہ مکتی بانی کے کارکن ہیں. نہ انڈیا, یہ مکتی بانی کے کارکن ہیں. یہ مکتی بانی کے کارکن ہیں. انہوں نے گفتگو کی, میں نے انٹرپٹ کیا انڈیا کے سپانسرڈ. دیکھیں نا, بات کریں نہیں, آپ بجٹ کے بجٹ کے فگر پہ بات کریں گے. بجٹ کے فگر پہ بات کریں گے, ایسے ہی ہوگا. اگر آپ نے پروگرام نہیں کرنا جاوید صاحب, نہیں پروگرام اکیلے کے ساتھ کرنا میں چلا جاتا ہوں. آپ بجٹ پہ بات کریں, اگر آپ انٹرپٹ نہیں کریں گے, اگر آپ بھی ان کے ساتھ ہیں تو چلا جاتا ہوں. میں چلا جاتا ہوں. آپ بات کریں, کیسے بات کریں, میں بتاتا ہوں, میں آپ کو ایڈریس کر کے, چور نو چور صاحب آپ دینا, ڈاکو نو ڈاکو صاحب آپ دینا. یہ لفظ بتاؤ کیا کریں, یہ لفظ یہ اسمگلر ہیں, یہ قاتل ہیں, یہ غدار ہیں, چور کرنا بھی مرضی ہے. یہ لوفر. اب یہ کیا بات ہے, اگر جاوید بھائی میں بتا, اور بتاؤ کیا کہوں میں, میری بات تو سنے نا, بات تو سنے نا. کیا لیا تمہارا
वर्दी वाली के क्या क्या मैं आपको बताऊंगा। बात करने दे, बात करने दे। वर्दियां दे शौकीन जेड़े ने ना, वर्दियां दे शौकीन। आमिर साहब सर आप बताइएगा। चलें नहीं ये बात नहीं, जावेद साहब नहीं, मैं ऐसे प्रोग्राम नहीं होगा, ऐसे प्रोग्राम नहीं होगा। इन्होंने बात की, मैंने इंटरप्ट नहीं किया। इन्होंने बात की, मैंने इंटरप्ट नहीं किया। मैं इनको डाकुओं ने नुमाइंदे को खाली डाकू कहन तल्ला लो आइए, आप बात करेंगे, मैं इंटरप्ट नहीं करूंगा, आप जो मर्जी कहिएगा। आज का टॉपिक आप जो मर्जी कहिएगा, ये बजट पे बात करेंगे। केड़ा बजट सुने, केड़ा बजट, चोरा का बजट, नहीं डाकुओं का बजट। आप फिक्र देना, मुझे बात करने दे, बजट देता हूं ना। जो आप इन्हें कहीं इंटरप्ट ना करें। ब्रेक मिलते हैं ब्रेक के बाद, फिर दोबारा बात करेंगे। लड़ाई झगड़ा जो है वो नहीं चलेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद।